नाज़रीन वाक़िअत इस्लामाबाद जिथे पीपी अगवान शेरी रहमान इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। बात ये है कि इन्होंने इस वक्त जो मुल्क को मैदान जंग बनाने की ठानी भी है, इससे इनको कोई फ़ायदा नहीं होना है, मगर इन्होंने ये कह दिया है कि अगर हम निकले, हम चले, हम बर्बाद हुए सनम तो सब बर्बाद हमारी, तो पूरा मुल्क उन्होंने बर्बाद करने का प्लान किया हुआ है। जैसे ही तबाही सरकार ने आपको इक्तिसादी तौर पर इस ऐसी नहज पे ले आए हैं कि अब IMF भी जो इनका सरकार था कह रहा है कि हम आपके साथ नहीं खड़े हो सकते, जो आप एक दिन कुछ कहते हैं दूसरे दिन कुछ। यू टर्न सरकार की अब कोई ना मुल्क में साथ रही है ना बाहर साथ रही है। कुंडी साहब आपको इस वक्त ECP के हवाले से और फॉरेन फंडिंग की स्टेटस के हवाले से ही बात करेंगे, और हमारे सीनियर रहनुमा और MNA हैं नवीद कमर साहब। मैं दोनों की बहुत मशहूर हूँ कि वो साथ आए हैं और वो भी हमें रहनुमाई फरमाएंगे आपके तवस्सुत से जो सूरत हाल नेशनल असम्बली में बनती जा रही है, जहाँ कल तो सारी पीपल्स पार्टी और अपोजिशन ने कह दिया है, हम मुत्तहद हैं, हमने कह दिया है कि स्पीकर की ये कोई कहीं से पावर्स नहीं हैं कि वो एक तो मेंबर्स को रोक सकें। कोई मेंबर को आप नहीं रोक सकते आने से, वो रोकेंगे भी तो अपने जितने भी पावर्स हैं, इख्तियारात हैं, उनसे तजावुज़ कर रहे होंगे। और दूसरी बात ये कि आप ये नहीं कह सकते कि स्पीकर ने बबांग दर कहा कि मैं इमरान खान के साथ हूँ, तो क्या हम उनको जानवर के वो जानवर नहीं बनना चाहते? उनका काम है कि वो जानवर ना रहें, ठीक है ना। उनका आप आईनी न्यूट्रलिटी उनकी गारंटीड होती है। तो ये अजीब और गरीब सूरत हाल पे ले आए हैं। स्पीकर को न्यूट्रल होना ज़रूरी है, एटलीस्ट नज़र तो आए। अब तो वो ओपनली उन्होंने अपने ट्विटर फीड पे कहा है कि मैं उनके साथ हूँ। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये कोई बैरून मुल्क साजिश है। बैरून मुल्क साजिश कहाँ से हो गई? यानी कि आप जब तक इक़्तिदार में थे वो भी बैरून मुल्क साजिश का इख्तिताम था। क्या आप उसका हिस्सा थे बैरून मुल्क साजिश का? अगर पाकिस्तान में हुकूमतें बनती और गिर रही और बरकरार रह रही हैं वो बैरून मुल्क की ताकत की वजह से। इनको ये समझ नहीं आ रही कि अवाम इन पर एक फाइनल नो कह चुके हैं, इन पर ना अब बस हो गई, एब्सोल्युटली नॉट कह चुके हैं। कितनी अच्छी बात थी। और अब ये इस तरफ जा रहे हैं कि ये पाकिस्तान को और पार्लियामान को जमहूरी और आईनी रास्तों से दूर ले जाना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी का कॉल और फेल, और आप हमारा कॉन्डक्ट भी देखें, हमारे अमाल भी देखें, वो सिंपल है कि हम कानून के दायरे में रहेंगे, ज़र्फ के दायरे में भी रहेंगे, लेकिन कानून के दायरे में रहेंगे और आइन को हम कभी पामाल नहीं होने देंगे। ये आइन हमारी जद्दोजहद से बना है और ये पूरी वफाक की एक जंजीर है। इसमें आप हमें ऐसी जगह ना ले जाने की कोशिश करें, मुल्क को ऐसी जगह ना ले जाने की कोशिश करें कि आपका तारीख में फिर ऐसा काला नाम हो कि कोई ले ना सके। अब मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि सवालात से पहले आप ये भी देख रहे हैं कि इनके अपने मिनिस्टर्स ने अपने इत्तेहादियों को काटने की शुरू कर दी है कोशिश। ये उल्टी गिनती भी शुरू हो गई है, नंबर्स गेम खुद ही ये, मतलब ये हमारा अगर सुपर ओवर चल रहा है तो ये अपने कैच गिरा रहे हैं, क्योंकि इनको और कोई ज़बान समझ नहीं आती सिवाय गेम्स के। सो अफसोस से मैं ये ज़बान इस्तेमाल कर रही हूँ। और मैं अब कुंडी साहब से गुजारिश करूँगी और आखिर में कमर साहब से कि वो फाइनली पार्लियामान के हवाले से भी पूरी आपको जो इस वक्त सूरत हाल है और जो होने जा रही है 14 दिन के अंदर अंदर जॉइंट अपोजिशन की भी जो प्लानिंग है और पीपल्स पार्टी की, उससे आपको आगाह करें। कुंडी साहब मैं आपको थोड़ी चलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे शहीद रहमान साहबा ने आपको तफसीलन बात की, मैं सिर्फ ये बात करना चाहूँगा कि आज मैं टीवी पे देख रहा था कि, और आप सब देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में जिस तरीके से बोर्ड वज़ा हैं और हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों को दोबारा एक दफ़ा जो है बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। आज भी अगर आप देखें कि गालिबन कन्वेंशन सेंटर में कोई 5 रोज़ या 3 रोज़ा इन्होंने PTI ने एक कन्वेंशन का एहतमाम किया है। पहले तो उन ओवरसीज पाकिस्तानियों को चाहिए कि वो सवाल करें इमरान खान से कि आप पहले फॉरेन फंडिंग का हिसाब दें, तलाशी दें, वरना ज़बरदस्ती आपकी तलाशी ली जाएगी। पिछले दिनों अपोजिशन की जमातों ने
पीपल्स पार्टी, PMLN, ANP, JUI, मेंगल साहब की जमात, हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर से हमने मुलाकात की। हमने उनको एक रिटर्न एप्लीकेशन भी दी, एक लेटर दिया, जिसमें हमने बताया कि कितने देर तक आप ये जो है इन्होंने डिले किया, PTI ने फॉरेन फंडिंग केस में, उनकी जो स्क्रूटनी कमेटी बनी है उसमें जिस तरीके से वो डिले टैक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर हमने सुना कि उनके जो वकील हैं उन्होंने कहा कि मैं एक हफ्ते के लिए बैरून मुल्क जा रहा हूं। यहाँ पर भी वो बहुत सारे तरह से पे उतरते हैं कि उस वकील ने झूठ बोला, वो पाकिस्तान में मौजूद थे, जो हमारी इंफॉर्मेशन है। अब 15 तारीख से दोबारा हेयरिंग शुरू हो रही है और हमारी रिक्वेस्ट थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर से कि आप इनको कहें कि डेली बेसिस पे ये केस सुना जाए, ताकि पता चले कि इन्होंने जो मुल्क दुश्मन ममालिक से पैसे लिए हैं और जो इन्होंने इस्तेमाल किए हैं, फिर इन्होंने जो शौकत खानम के नाम पर लोगों से पैसे लिए हैं और उसको अपने किचन के लिए, अपनी पार्टी के लिए इस्तेमाल किए हैं, वो भी सामने आने चाहिए। और हमें आज पता चला 2 दिन पहले जब इमरान खान साहब की हमशीरा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बताया हम तो बहुत पुराने मालदार थे, और इमरान खान साहब कह रहे थे मैं तो बड़ा गरीब था और मेरी वालदा जो है वो कैंसर से फौत, खुदा उनको जेल में जगह दे। अब हम भाई की बात माने या बहन की बात माने, पहले तो अपने घर में फैसला करें कि किसकी बात हमें माननी चाहिए। दूसरी बात यह है कि आपने जैसे शहीद रहमान साहब ने कहा कि हमारे वफाकी वजीर, जब इंटरनेशनल मीडिया देखेगी कि वफाकी वजीर खुदकुश हमला करने के लिए तैयार है, वजीर आजम जो है लोगों को गोली मारने को तैयार है, तो ये बनाना रिपब्लिक है? ये आप क्या मैसेज दे रहे हैं? किस किस्म के आप जो है मैसेज दे रहे हैं? फिर वजीर आजम साहब कह रहे हैं कि मैं तो जंजीर में बंधा हुआ था। इंसान तो कभी भी जंजीर में नहीं बंधे होते, इंसानों को तो हथकड़ी लगती है। ये जंजीर तो न्यूट्रल जो है, जो उन्होंने जानवर में, तो वो जंजीर तो वो कह रहे हैं कि मैं अभी जंजीर से खुला हूं। तो उसकी भी जरा मैं डेफिनेशन बता दें कि मतलब है कि अगर आप को हथकड़ी लगी हुई तो बात भी बात है, लेकिन जंजीर अब ये तो इसकी भी अगर डिटेल हमें वजीर आजम साहब बता दें कि वो किस तरीके। आज मैं दोबारा मुतालबा करता हूं चीफ इलेक्शन अपने इससे चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से कि वजीर आजम, उसकी काबीना के अरकान, उसके जो फ्रंट मैन है उनके नाम ECL में डाले जाएं, क्योंकि हम रोज सुनते जा रहे हैं कि कभी एक बंदा टिकट कटवा रहा है, कभी दूसरा कटवा रहा है, क्योंकि इनकी मेजॉरिटी टीम जो है वो बैरून मुल्क, उनके डुअल सिटीजन है, ये बैरून मुल्क फरार होने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग चले गए हैं, कुछ लोगों ने टिकटें कटवा ली हैं। तो मैं आज चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करता हूं कि इनके नाम ECL में डाले जाएं। और जिस तरह स्पीकर के मुतालिक शहीद रहमान साहब ने कहा है, मैं खुद डिप्टी स्पीकर 5 साल रहा हूं, आज तक तो स्पीकर साहब ने हमें ये नहीं बताया कि कैमरे किसने लगाए थे, वो कमेटी की रिपोर्ट किधर गई? आप खुद स्टोरी उसमें मुलविस थे, तो आज तक रिपोर्ट नहीं आ सकी। और कल आप कह रहे हैं कि बैरूनी साजिश और मैं टाइगर फोर्स का बंदा हूं और मैं टाइगर फोर्स इमरान का टाइगर हूं, तो फिर आप चाहिए कि आप इस सीट से इस्तीफा दे दें, वरना अदम एतमाद के जरिए आपको हटाया जाएगा। अपना नबी कमर साहब ने भी बात करनी है, तो मैं उनसे कहूंगा कि वो बाकी उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुख्तसरन इसी इशू पे सिर्फ बोलूंगा जो आजकल असेंबली का इजलास होने वाला है और उसमें मुख्तलिफ जो रोल्स लोगों ने अदा करने या नहीं कर रहे उस पर आपको पता है कि जमहूरियत सिर्फ तब चलती है जब रूल ऑफ लॉ हो, और रूल ऑफ लॉ के लिए आइन होता है और आइन में सारी चीजें वाज़ेह होती हैं। और एक जो अंडरलाइन उसका जो एजम्पशन होता है कि जब एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर को, चाहे वो स्पीकर हो नेशनल असेंबली का या चेयरमैन हो सेनेट का, उसको जब आप इलेक्ट करते हैं तो वो अपनी पार्टी से बालातर होके एक नॉन पार्टीजन, या जिसको आजकल न्यूट्रलिटी पर बहुत ज्यादा जोर आ रहा है, रोल प्ले करना होता है। और जब आप को खासकर इतना एक कंडे शायद इस असेंबली का, तो क्या कई असेंबलीज के बाद एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगेंस्ट द प्राइम मिनिस्टर सीरियस लेवल पे आया है, उसमें आप अगर कोई प्रिजाइडिंग ऑफिसर इतना खुल्लम खुल्ला कह दे कि जी मैं तो वन साइडेड काम करूंगा, मैं तो जियाला हूं अपने इमरान खान का, तो भाई फिर तुम्हें कोई हक नहीं पहुंचता कि तुम इस असेंबली के इजलास को जो है प्रिजाइड करो। तुम्हें अपने आप को हटा के, और बल्कि इतना शौक है तो नीचे से जाके इमरान खान के लिए वोट कर दो, वो तुम्हारा हक है एज मेंबर, लेकिन तुम प्रिजाइड नहीं कर सकते
کیونکہ جب آپ اتنا اوپنلی پارٹیزن شپ دکھا رہے ہیں تو کل کو ہمیں کیا اپوزیشن کو یا پوری قوم کو کیا بھروسہ ہوگا کہ آپ جو بھی ادھر سے ڈائریکٹیوز دیں گے وہ جو ہے سب کے لیے برابر ہوں گے. قانون تو یہ کہتا ہے, آئین تو یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے جب اس کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو آپ نے سب کو برابر کے ایک ہی آنکھ سے دیکھنا ہے. لیکن آپ ایک آنکھ بند کر دیں اور ایک آنکھ سے دیکھنا جب شروع کریں, یہ چیف الیکشن کمشنر اگر آج کہہ دے کہ آئندہ الیکشن میں میں دیکھوں گا کہ پی ٹی آئی کیسے جیتتی ہے اور ہم انشور کریں گے کہ جو ہے اس وقت کی اپوزیشن وہ اگلا الیکشن جیت جائے, آپ چیف الیکشن کمیشنر کو چھوڑ دیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے یار یہ بہت اچھی بات ہے, وہ اپنے دل کی بات کر رہا ہے. ایسا نہیں ہوتا. جب آپ کو ایک منصب دیا جاتا ہے, جب آپ کو ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے تو آئین آپ کے اوپر, اور جب آپ اس کو اس کے خلاف جاتے ہیں تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ آئین کی انحرافی جو ہے وہ آئین خود اس کو ڈیفائن کرتا ہے آرٹیکل 6 کے, اس کا نتیجہ کیا ہوگا. تو آپ کیا اپنے اوپر صرف عمران خان کو خوش کرنے کے لیے آپ پھانسی کے مرتکب ہو سکتے ہیں کیا؟ یہ نہ کریں. This is my serious advice to the Honorable Speaker کہ he has to show non-partisanship, he has to show neutrality, he has to be the Speaker of the House, he cannot be Speaker of PTI. تو ان معاملات پہ پھر ظاہر ہے کہ ان کی وزراء کی طرف سے جو اسپیکولیشنس آ رہی ہیں, آئین کے توڑ موڑ کے اس کی انٹرپریٹیشن کی جا رہی ہے کہ اسپیکر کا یہ بھی پاور ہے, اسپیکر کا یہ بھی پاور ہے. بھائی جو بھی اسپیکر کا پاور ہے وہ آئین میں دیا ہوا ہے. اگر کونسل کا پاور ہے تو آرٹیکل 63A اس کو کلیئرلی نہ صرف پاور کو ڈیفائن کرتا ہے بلکہ پورے پروسیس کو ڈیفائن کرتا ہے کہ کیا ہوگا. اور وہ آپ کو پتا ہے کہ اگر ایک تو دل میں جھانک کے اسپیکر کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ جی کسی ممبر کو اپنا آئینی حق استعمال کرنے سے روک سکے, نہ اندر آنے سے, نہ ہی ادھر جو ہے اپنا رائٹ آف ووٹ کو ایکسرسائز کرنے کا. وہ ایک دفعہ اگر ایکسرسائز کرتا ہے اور اس کی پارٹی ہیڈ سمجھتا ہے تو اس کے پاس 2 دن ہوتے ہیں, پہلے شو کاز دینا اس ممبر کو, وہ اپنا جو جواب دے دے اس کے بیسس پہ اس نے اسپیکر کو لکھنا, اور اسپیکر سے پوسٹ آفس ہے جو کہ الیکشن کمیشن کو لکھے گا. کسی بھی شخص کو کوالیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن کا فائنل فیصلہ الیکشن کمیشن اور پاکستان میں کرنا ہے تو آپ نہ ان کو روک سکتے ہیں ووٹ کاسٹ کرنے سے, نہ ہی آپ اس کے ووٹ کو جو ہے وہ نااہل یا اس کو جو ہے ڈسکاؤنٹ کر سکتے ہیں. ووٹنگ کی جو پوری پروسیس ہے وہ سیکرٹری نیشنل اسمبلی نے ہینڈل کرنی ہے, اور پھر اس کے جو سیکرٹریٹ کے لوگ ہیں انہوں نے کاؤنٹ دے کے اسپیکر نے صرف اس کو اناؤنس کر دینا ہے. تو بھائی یہ بات بھولنے, کوئی پاور نہیں ہے اسپیکر کا کسی کی بھی ووٹ کو ریجیکٹ کرنے کا, ایز لانگ ایز وہ نیشنل اسمبلی کا ممبر ہے اس کو حق ہے یہ ووٹ دینے کا, اور وہ جب وہ اگر ایکسرسائز کر لے گا ووٹ اس کو کاؤنٹ کرنا ان کی ذمہ داری ہے. تو یہ ڈیسپریٹ کے طریقے استعمال کر رہے ہیں کہ باہر ہم ہجوم لائیں گے اور ممبرز کو روکیں گے, اور وہ یہ بھی اسپیکر کی اس میں آتا ہے رسپانسبلٹی میں ٹو انشور کہ ہر ممبر جو ہے بغیر کسی رکاوٹ کے جو ہے اندر جا سکے اس دن اور اپنا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کر سکے. اسپیکر کے دل میں کتنی بھی کیا بھی جو چیزیں ہوں وہ اس نے جو آرڈر دینا ہے وہ آئین کے تحت یہ کرنا ہے, اور اس کو یہ پتا ہے کہ یہ ممبر کا پریویلیج ہوتا ہے. کتاب پڑھ کے دیکھ لے دوبارہ سے اگر کو پتہ نہیں ہے کہ پریویلیج ہوتا ہے ٹو بی ایبل ٹو پارٹیسپیٹ ان نارمل جو اسمبلی کا سیشن ہوتا ہے. تو یہاں پہ ووٹ ہو رہا ہے اور ووٹ آف نو کانفیڈینس اگینسٹ پرائم منسٹر ہو جائے تو اس میں تو 100 ٹائمس اس کو انشور کرنا چاہیے کہ کسی بھی ممبر کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو. اگر کوئی ہوئی تو اسپیکر ڈائریکٹلی اس کے لیے رسپانسبل ہوگا, اور بات صرف نو کانفیڈینس اگینسٹ اسپیکر پہ نہیں رکے گی, بات اس سے بہت آگے جائے گی. لے رہے ہیں, کہا جا رہا ہے روکیں گے سب کچھ کریں گے,
تو اپوزیشن کی کیا حکمت عملی ہوگی ساری صورتحال سے نمٹنے کے حوالے سے؟ دیکھیے وہ تو ہم نے واضح کیا ہوا ہے، ہم آئین کا بالکل راستہ نہیں چھوڑیں گے، نہ جمہوری کوئی قدروں سے ہم الگ ہوں گے. پیپلز پارٹی تو بالکل اس بات پر کمیٹڈ ہے، ہماری قیادت سے لے کے کارکن. ابھی ہمارا عوامی مارچ ہوا، ایک گملہ نہیں ٹوٹا. تو یہ طریقہ ہوتا ہے اپوزیشن کرنے کا، اور ہم حکومت کرنا جانتے ہیں. 116 ممبرز کے ساتھ زرداری صاحب اور گیلانی صاحب نے کنسنسس گورنمنٹ چلائی تھی. جی طریقے ہر چیز کے ہوتے ہیں. انہوں نے تو ملک کو اس وقت کرائسس میں لے آئے ہیں. ان کا شیرازہ بگڑتا نظر آ رہا ہے، کمپلیٹلی بکھر گیا ہے، اور یہ نہ اپنے ایلائز کو ساتھ رکھ سک رہے، نہ اپنے ووٹر کو، نہ اپنے عوام کو کوئی تقویت دے پا رہے. اب جو صورتحال ہے اس کے لیے جوائنٹ اپوزیشن کی اپنی مستقل مزاجی سے منصوبہ بندی چل رہی ہے، اور میں نے جیسے آپ سے کہا، ہم بالکل ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہوش کے ناخن یہ چھوڑ چکے ہیں کب کے، اور ان کو اپنا ذہنی توازن ہمیں لگتا ہے اس وقت کمپرومائزڈ ہے. جی اور یہ بہت ڈینجرس سچویشن ہے. ملک فاتح کی ابھی گرے لسٹ میں ہے، ابھی بھی گرے لسٹ میں ہے، اتنا سب کچھ کر کے، اور ان کو پاکستان کی عوام تو بلیک لسٹ کر چکی ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ملک کے باہر جو ہماری قوتیں ہیں وہ ہماری انسٹیبلٹی دیکھیں، اور دیکھیں کہ پرائم منسٹر خود انسٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے، خود ٹیررزم کی طرف ان کے وزراء باتیں کر رہے ہیں، خود کچھ بمبر بن جاؤں گا. تو یہ صورتحال افغانستان کی ایک طرف ہے. بھارت نے آپ کو اس وقت کس نہج پہ لایا ہوا ہے؟ سیکیورٹی تھریٹ، ایک ایسکلیٹری کرائسس ہو سکتی تھی، لیکن آپ کو 4 دن لگے اس کو سمجھنے میں، ان کو پبلکلی تنبیہ کرنے میں. آپ نے یہ نہیں سوچا کہ وہ جس چیز کو چپ کر کے ایکسیڈنٹ کہہ رہے ہیں، اس طرح کا ایکسیڈنٹ بہت خطرناک ہوتا ہے. یہ نیوکلیئر وارہیڈ کے ساتھ عام ہوتے ہیں میسائلز. یہ چلیے انہوں نے جو ٹیسٹ کیا، جو بھی کیا، لیکن آپ نے ان کو، اگر پاکستان میں یہ کیا ہوتا، آپ سوچیں کیا ملک میں ساری دنیا میں شور مچ رہا ہوتا. تو آپ جب 4 دن لگائیں گے اس ایشو پر فوکس کرنے میں بھی، تو پھر ظاہر ہے گئی آپ کی فرسکس، آپ کی ساری ڈپلومیسی. پھر کہتے ہیں کہ ملک ہمیں، دنیا ہمیں کچھ کہتی. جب آپ 4 دن بعد بات کر لیں گے، آپ بے شک میچورٹی کا مظاہرہ کیجیے. میچورٹی ضروری ہے، لیکن آپ کو کہیں میچورٹی نظر آ رہی ہے، کہیں بلوغت نظر آ رہی ہے اسٹریٹجک میں یا پولیٹیکل افیئرز میں؟ نہیں. جی وفاقی وزراء اور خود وزیر اعظم کے بیانات ہیں اپوزیشن کے خلاف. اسی صورتحال میں وزیر خارجہ نے یہ درخواست کی ہے کہ جو OIC کا اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں اپوزیشن تعاون کرے. تو موجودہ صورتحال میں اپوزیشن حکومت کے ساتھ تعاون کرے گی OIC اجلاس سے متعلق؟ دیکھیے قمر صاحب نے بھی کہا، ہم سب نے کہا، یہ OIC اجلاس نیشنل اسمبلی میں ہو کیوں رہا ہے؟ یہ نیشنل اسمبلی کی بلڈنگ اس وقت بہت سارے آئینی انسٹرومنٹس کی جگہ ہے، کا مرکز ہے. یہ عوام کی امنگوں اور عوام کی جمہوری، پاکستان کے جمہوری پروسیسز کا مرکز ہے. یہاں آپ اس ساری پروسیس کو بیچ میں پرائم منسٹر کے خلاف عدم اعتماد کا موشن آیا ہوا ہے، اور آپ وہاں ایک کانفرنس کر رہے ہیں. دیکھیے آپ کنونشن کر رہے ہیں، اور کسی نے کہا کہ 1974 کا پنجاب اسمبلی میں ہوا تھا. پنجاب اسمبلی کا ایک پتہ نہیں ہلایا گیا تھا، اور وہاں کوئی نو کانفیڈنس موشن کا نہیں وہ ہوا تھا. ان کے پاس کنونشن سینٹر نہیں ہے، ان کے پاس سرینا ہوٹل نہیں ہے، ان کے پاس جی وہ صرف PTI کے جی وہ صرف PTI کے کنونشنز کے لیے یوز ہوتے ہیں. جی سوری ستی صاحب. میں قمر صاحب سے جانا چاہوں گا کہ سر جیسا کہ آپ نے کہا کہ اسپیکر بھی اس وقت جانکاری بڑھا رہے ہیں، تو کیا آئین میں کوئی ایسی گنجائش ہے کہ PM کے خلاف جو نو کانفیڈنس ہے اس کے اوپر فیصلہ ہونے سے پہلے ان کے خلاف بھی وہ نو کانفیڈنس آ جائے؟ دیکھیں یہ ایک پروسیس ہوتا ہے، ہم ظاہر ہے کہ آئینی طریقے سے ہی چلتے ہیں. یہ جو موجودہ اجلاس ریکوزیشن کیا گیا ہے اس میں 2 آئٹمس ہیں: ووٹ آف نو کانفیڈنس اگینسٹ اسپیکر، اگینسٹ پرائم منسٹر، اینڈ دا الیکشن آف دا نیو پرائم منسٹر. تو اس میں ظاہر ہے کہ اگر ہم اسپیکر کے خلاف نو کانفیڈنس لائیں گے تو وہ کہیں گے کہ یہ اس ریکوزیشن کا حصہ نہیں، اس کے لیے ایک فریش ریکوزیشن دینی پڑے گی، جو کہ ہم دیں گے. لیکن ظاہر ہے کہ جو صحیح ٹائم ہوگا اس پہ دیں گے. لیکن ایک دفعہ ایک وکٹ گر گئی تو پھر ان کے لائن سے وکٹیں گریں گے، یہ یہاں رکے گا کام تو نہیں نا. ٹھیک جی یہ ہے کہ آپ نے یہ ہے کہ وزیر داخلہ صاحب تو فوج کی لاگت کی دھمکیاں دے رہے ہیں. ایک دن پہلے انہوں نے بلا لیا ہے وہاں پہ، آپ کو پتا ہے اپنے ورکرز کو بلا لیا ہے
तो ये डोनर का तो नाकी डाल रही है, लेकिन यहाँ लगे डोनर खुद मैप क्रिएट करना चाह रही है। और आपसे जीत का मेरा सवाल ये है कि ये वज़ीर-ए-आज़म में बहुत से वज़रा कह रहे हैं, तो अलग कह रहे हैं कि स्पीकर के पास ये अख्तियार है, जब स्पीकर की जो रूलिंग होगी वो कहीं चैलेंज होगी, और स्पीकर ये रूलिंग दे देगा चाहे कोई है जो के अंदर करती रहे। वो बात की बात है नहीं, कैसे हो सकता है? और दूसरी, मैंने तो ये आपसे कहा कि इंटीरियर मिनिस्टर जब ऐसी बातें कर रहा है तो आप सोचें कि वो मुल्क की दिफा करेगा। इंटीरियर मिनिस्टर, कैबिनेट, मुसल्लह अफवाज, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, सिविल लॉ एनफोर्समेंट, ये सब इंटीरियर जो है इनका काम होता है मुल्क की दिफा करना, अवाम की तहफ़्फ़ुज़ करना। जमहूरी इक़दार तो दूर की बात है, लेकिन अब अवाम की तहफ़्फ़ुज़ कर लो। इस वक्त वो इंतशार फैलाने पर बज़िद है, क्योंकि मैंने कहा उनको अपनी इक़्तिदार जाती नजर आ रही है, तो वो कहते हैं हम सबको गिराएंगे, हम गिरे तो सब गिरे, हम जले तो सब जले, पूरा आशियाना जला दो। ये इनकी प्लानिंग है। इनको जवाब देखें, स्पीकर के पास रूलिंग देने का इख्तियार होता है, लेकिन आइन के तहत और रूल्स के तहत ये जो पावर में कह रहे हैं कि स्पीकर का पावर है, वो पावर कहां से आता है? वो जहां से स्पीकर को पावर देता है वहां स्पीकर के पावर को रिस्ट्रिक्ट भी करता है। वो सारी चीजें लिखी हुई है। स्पीकर ये तो नहीं कह सकता कि आज अगर वो कहते कि आज मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया हूं तो क्या ये रूलिंग वो दे सकता है? क्या नहीं, जो भी वो रूलिंग देगा वो कानून के तहत होगी ना। और उसमें ये कोई कानून नहीं है जो कहता है कि एक मेंबर है वो वोट दे रहा है तो स्पीकर डिक्लेयर कर दे कि मुझे पसंद नहीं है किस तरह से ये वोट दिया। मेरा सवाल ये है कि स्पीकर के हवाले से ये एक मैडम से सवाल है, एक आपसे पहला सवाल ये है कि 63A की जो तशरीह की जा रही है कि ईमान कौमी असम्बली को रोकने की या नायली तलवार लटकने की मोशन से पहले ये ट्राई की जा रही है दिलाने की, क्या स्पीकर का जो इख्तियार है इसको कोर्ट ऑफ लॉ में कहीं चैलेंज किया जा सकता है? मैडम से सवाल ये कि शेख रशीद साहब ने तो अपने हिस्से का काम कर दिया है, मुखबरी साहब भी कर रहे हैं जो उनके हिस्से में। आप बताएं कि MQM से माहिदा फाइनल हुआ है और आपके साथ आ गई? देखिए, पहले तो स्पीकर वाली बात है, मैं बार बार ये बात रिपीट कर रहा हूं कि स्पीकर का जो भी पावर है वो आइन के तहत पावर है। 63A को जो है ये वज़रा जो है अपनी तरफ से स्पेकुलेटिव उसकी इंटरप्रिटेशन तो नहीं कर सकते। उसमें जब चीजें वाज़ेह तौर पर लिखी हुई हैं, पूरा प्रोसेस लिखा हुआ है, जी आप शोकॉज देंगे, शोकॉज के बाद जवाब आएगा, उसके बाद वो स्पीकर के पास जाएगा, उसके बाद वो इलेक्शन कमीशन में जाएगा, वो फाइनल इलेक्शन कमीशन जो नोटिफाई करेगी तब बंदे का जो है मेंबरशिप जो है वो